अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी अक्सर नसरुल्लाह। वेलकम टू अनदर वीडियो। आज हम बात करेंगे मैं मंटू नहीं हूँ सेकंड हाफ के बारे में। पहले हाफ की वीडियो जो है वो मैंने अपलोड कर दी थी। वो बेसिकली मैंने बनाई थी जब ड्रामा तकरीबन हाफ तक पहुँचा था, तो मैंने उसकी पीछे वाले एपिसोड्स की वीडियो बनाई थी। फिर मैंने सोचा कि हर वीक जो दो एपिसोड्स आती हैं उनकी वीडियो बनाऊंगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं ऐसा नहीं कर सकी। और अब अचानक से जो है मुझे पता लगा जी ड्रामा ख़त्म हो गया, बल्कि मुझे तो पता ही नहीं था कि लास्ट एपिसोड आने वाली है। वो जिस दिन मैंने ऐसे देखा ऊपर लिखा हुआ लास्ट एपिसोड, आई वॉज लाइक ओके क्या कर सकते हैं। तो अच्छा, अब करेंगे डिफरेंट पॉइंट्स के ऊपर बात। अब स्टोरी तो सबने देख ली। अच्छा, पहला पॉइंट जो था कि चलो शुक्र है मंटू के बाप का तो पता लग गया है। नो नहीं, मंटू के बाप का पता लग गया है। वो मतलब बड़ी कोई एक वो मिस्ट्री थी कि पता नहीं बाप इसका क्या होगा। बल्कि मैं खुद ये सोच रही थी कि इसका बाप बहुत बड़ा कोई गुंडा होगा। ये जो हैं दो लोग, अमृतसरी और वो बिनियामीन, इनका फ्रेंड होगा, या पता नहीं इनसे भी बड़ी कोई चीज़ होगा। उसका बेटा मंटू होगा। तो इस तरह का एक मेरा जो पर्सपेक्टिव था वो ये था। और साथ में मेरे जो हस्बैंड हैं वो मुझे कह रहे थे कि नहीं, ये ना इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होगा। हालांकि वो ड्रामा नहीं देखते, लेकिन आपको पता है कि जो क्लिप्स आ रहे होते हैं तो उसको देख के तो फिर लोग वो करते हैं। तो वो कह रहे थे कि नहीं, ये इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होगा इस केस का ओवरऑल, तो ये जो है ना एंड पे इसका पता लगेगा। तो वो है ना, तो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर निकला ना कोई वो बहुत बड़ी चीज़ निकला। और वो जो बंदा उसको मिलने आ रहा था वो उसका बाप ही था। तो जो है चलो, ये तो एक चीज़ वो क्लियर हुई। मतलब मायूस किया है मंटू के करेक्टर ने। मैंने तो बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट की हुई थी कि ये बहुत बड़ी कोई चीज़ होगा और ये इसका जो पीछे से ख़ानदान और सारी चीज़ जो है ना वो इसकी पता लगेगी एंड पे जाके। लेकिन चलो इस तरह का तो कुछ नहीं है। और उसको ज़बरदस्ती मंटू पढ़ा के मंटू बनाने की कोशिश करते रहे हैं, लेकिन उसने फिर भी कहा कि जी मैं मंटू नहीं हूँ। कभी वो गुस्से में आ जाता था, कभी वो बहादुर बन जाता था, कभी डरपोक बन जाता था। तो चलो खैर, वो तो हो गया। दूसरी बात ये है कि जो बहुत मज़े का था एक सीन, वो था महमल और उसके भाई का, मतलब बहन भाई का जो रिलेशन था ना, उसने वाकई में लोगों को हिट किया है। जिसने उस चीज़ को फील किया ना, उसको वाकई में पता लगा है कि भाई वो प्रॉपर एक सीन था जो इमोशनल भी था। लोग उससे अटैच भी हुए, लोगों ने उससे अपने आप को रिलेट भी किया। तो वो उसमें एक डायलॉग था कुछ इस तरह का कि वो कहता है कि उसका भाई कि मैं लोगों को बताऊंगा कि भाई जिस जो जायदाद जो मलकियत जायदाद में ढूंढते हैं ना बहनें, वो मलकियत भाइयों में ढूंढती हैं, मतलब भाइयों के प्यार में ढूंढती हैं। उनको वो जायदाद वो मलकियत वो कुछ नहीं चाहिए होता। तो ये वाकई में बात सच है कि बहनें जो है ना वो बहुत चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार हो जाती हैं, लेकिन भाई नहीं होते हैं। तो बहनें जो होती हैं ना, उनका अनकंडीशनल लव होता है अपने भाइयों के साथ। वो बहुत ज़्यादा इमोशनली अटैच्ड होती हैं और वो अपने भाइयों के लिए कुछ भी कर सकती हैं। और ये वाकई में एक बहुत अच्छा वाला सीन था और लोगों ने बहुत ज़्यादा इसको पसंद भी किया है। मैंने पर्सनली खुद बहुत ज़्यादा पसंद किया इसको। दूसरा है जी मंटू की ब्रेवरी के बारे में एक पॉइंट लिखा है मैंने। तो मंटू की ब्रेवरी, वो जो जब उसको अगवा करके ले गया था बहन भाइयों को, मतलब इतने बड़े गुंडा और इतने ज़्यादा उसकी वो क्या कहते हैं लोग सब कुछ, मतलब उसकी गाड़ी में अगर मंटू बैठ रहा था तो उसके जो गार्ड्स थे वो सब साथ थे। तो उन्होंने तब उसको नहीं देखा कि वो साथ जाकर गाड़ी में बैठ गया बंदा। चलो खैर छोड़ो, वो फिर इतना ज़्यादा एकदम से वो हो गया, ब्रेव हो गया। और फिर महमल क्या था, सब पानी में बह गया और उसने कहा चलो जी ले जाओ इसको, जैसे तुम कहती हो वैसे ठीक है, ये लो पिस्तौल भी तुम पकड़ लो और मैं बस बैठ गया हूँ तो मैं कुछ नहीं कर रहा। फिर जी है फुप्पो और बिनियामिन का क्या सीन था, मुझे तो ये नहीं समझ आई। वो बिनियामिन की बीवी कहती रहती है कि इसका उसका चक्कर था, फिर था, फलाना था। मतलब मुझे जो समझ आया था, एक एपिसोड में किसी में डिस्कस हुआ था कि भाई ने मारा था उसकी बीवी कहती है सिराज अमृतसरी की कि तुमने अपनी बहन के मियाँ को क्यों मारा था। उसने कहा मैंने नहीं मारा, मेरे बड़े भाई ने मारा था। मैंने तो सिर्फ उसके लिए भाई का भरम रखने के लिए अपने पे ले ली थी बात, लेकिन मैंने नहीं मारा था। तो मतलब बात करने का ये था कि उसने लव मैरिज की थी बहन ने, तो उसके मियाँ को मार दिया था उन्होंने। तो फिर बिनियामिन के साथ क्या सीन था, क्या वो वन साइडेड था या टू साइडेड था, मुझे तो समझ ही नहीं आया। मतलब पता नहीं, या तो उसका थोड़ा सा कोई वो पिछले का सीन कुछ दिखा देते ना कि क्या चल रहा था, तब भी पता लग जाता कि एक्चुअली क्या था। क्योंकि ये भी एक समझ लो कि कोई समझ आने वाली बात नहीं थी। और तीसरा ये कि जब वो मिले हैं उधर मज़ार किसी पे, जो जब वो जाती हैं वहाँ पे फुप्पो भी और उधर से सिराज फुप्पो भी बल्कि, और साथ में वो जो हैं बिनियामिन की बीवी और बेटी वो भी जाती हैं और महमल भी साथ होती है।
تو وہ جو ہے وہ باتیں کر رہی ہوتی ہیں وہاں پہ، تو وہ بہت زیادہ ظاہر ہے اس کو تو وہ غرور ہوتا ہے کہ میں اب اس کو بہو بنانے جا رہی ہوں، اور وہ اس کو بار بار باتیں لگا رہی ہوتی ہے کہ تیرے والا تو نہیں کچھ کر سکا تو میرے والے کو تو میمل مل گئی. تو وہ وہاں پہ مجھے لگا پھپھو کا جو ایک کانفیڈنس تھا نا اس کو دیکھ کے، بلکہ اینڈ ٹائم تک جو پھپھو کا کانفیڈنس تھا مجھے یہی لگ رہا تھا کہ پھپھو نے نا زہر دے دینی ہے محمل کو اور محمل نے مر جانا یا محمل نے خود کچھ کھا لینا. لیکن پھپھو کا کانفیڈنس پراپر لگ رہا تھا کہ پھپھو کچھ کر دیں گی. جب تک وہ آئی نہیں تھی وہاں پہ جدھر ان کا نکاح ہونے والا تھا، تب تک مجھے لگ رہا تھا کہ ان کو ابھی خبر آئے گی کہ محمل جو ہے وہ مر گئی اور جس طرح پھپھو اس طرح سے کرے گی. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، محمل سامنے آ گئی، سب وہ ہو گیا، رقص بھی ہو گیا، سب ہو گیا. اینڈ پہ آ کے افرا کے والد نے آ کے اس کو گولی مار دی فرحات کو. مطلب افرا ٹھیک ہے اس کو ختم کر دیا شروع میں، لیکن اس کا بھی کچھ نہ کچھ تو ہونا ہی چاہیے تھا کہ کہاں گئی کیا ہوا. ایٹ لیسٹ دکھا ہی دیتے جب اس نے اس کو مارا تھا اور پھینک دیا تھا. آڈینس کو سے کیا چھپانا، وہ تو ان لوگوں سے چھپانا تھا نا جو اندر کے لوگ تھے، ہم سے کیا چھپانا. تو ہمیں بھی نہیں دکھایا کہ کیا کیا اس کے ساتھ، دکھا دینا چاہیے تھا تاکہ ہمیں تو کنفرم ہوتا کہ مار دیا کہ نہیں. اینڈ ٹائم تک لوگوں کو لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا. تو وہ بھی نہیں دکھایا، چاہے لاسٹ ایپیسوڈ میں دکھا دیتے لیکن کچھ دکھا تو دیتے. جب اس کو خیال آ رہا تھا افرا اس کی نظروں میں آئی تھی تب یہ بھی دکھا دیتے ساتھ کہ افرا کو اس نے کس طرح سے مارا تھا اور کیسے اس کو ٹکانے لگایا تھا، وہ بھی دکھا دیتے. اور یہ اچھا جو سب سے امپورٹنٹ ہے نا وہ یہ ہے کہ لڑائی کہاں سے شروع ہوئی. وہ ہمیشہ یہ کہتے رہتے عورت پہ شروع ہوئی عورت پہ ختم کریں گے، عورت سے شروع ہوئی عورت پہ ختم کریں گے. ایٹ لیسٹ کوئی بٹھا کے سٹوری تو سنا دیتا کسی کو کہ یہ لڑائی کس طرح سے شروع ہوئی تھی. تو جو اتنا مار دھاڑ کی ہے ایک دوسرے کے خاندانوں کے ساتھ، تو کوئی تو اس کی بڑی وجہ ہوگی نا، تو وہ بتانی چاہیے تھی، وہ بھی نہیں بتائی ہے. بس یہی سنتے رہے ہیں کہ عورت کی وجہ شروع ہوئی عورت کی وجہ ختم ہوئی. تو یہ کرنا چاہیے تھا. اور دوسرا جو لاسٹ میں چلو بات کرتی ہوں میں، آپ اس کو بہت زیادہ لمبا نہیں کھینچتے. اوور آل ڈرامہ اچھا تھا، صحیح تھا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ ینگ جنریشن نے بالکل بھی نہیں دیکھا ہے. یہ ہم جیسوں نے جو 2000 سے اوپر کی لاٹ تھی انہوں نے دیکھا ہے. یہ جینزیز نے نہیں دیکھا ہوگا، بہت کم لوگوں کے اگر کسی نے دیکھا ہوگا، کیونکہ وہ اس سے ریلیٹ ہی نہیں کر پائے ہوں گے، ان کو سمجھ ہی نہیں آیا ہوگا. کیونکہ ایسی ایریلیونٹ اور ایسی بے تکی سی چیزیں جو ہے نا وہ ہم لوگ ہی دیکھتے ہیں. یہ لوگ جو ہے نا یہ بہت لاجیکل ہیں اور یہ بہت ٹو دا پوائنٹ چیزیں دیکھتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ریلیونٹ ہو، لاجیکل ہو، ٹو دا پوائنٹ ہو، تو وہ چیز جو ہے نا وہ ہم دیکھیں گے. لیکن جو ہم لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ہم ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے چلو دیکھتے ہیں، کچھ ہوگا کچھ انتظار کر کر کے اینڈ پہ کچھ نہیں نکلا. اسٹوری مطلب اچھی تھی لیکن کیا کہہ سکتے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آئی ہے اس طرح سے جس طرح ہائپ تھی. ویسے تو اٹ واز گڈ، بٹ لیٹس ٹاک اباؤٹ دا لاسٹ سین جو یونیورسٹی میں تھا. چلو جی ایک یہ بھی اچھی بات ہوگی، تو محمل نے بین کرا دیا کیمپس میں سگریٹ کو. اور دوسرا جو وہ منٹو سر جو ہیں وہ پھر شرما رہے ہیں. بھئی اتنا لڑ کے اتنے گواہ کر کے آپ نے اتنے گنڈوں کو آپ نے گھٹنوں ٹیکنے پہ مجبور کر دیا، اس کے بعد بھی آپ شرما رہے ہو. وہ کہتی ہے شادی ہے سر میری نیکسٹ ویکینڈ پہ. تو وہ کہتے ہیں اچھا تو کس سے شادی ہے؟ تو کہتے ہیں وہ نہیں، وہ کہتی ہے شادی ہے سر، شادی کس کی ہے؟ تو سر کہتے ہیں شادی تمہاری. تو وہ کہتی ہے کس سے ہے؟ تو سر پھر ایسے ایسے دیکھ کے ادھر ادھر سے ایسے فل شرما کے میرے سے. تو یہاں پہ جی ڈرامہ اینڈ ہو گیا. تو اس کے ساتھ ہی مجھے بھی دیجیے اجازت، ملے گے کسی اور ویڈیو میں. ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کر دیجیے گا، اور ساتھ میں مجھے بتائیے گا کہ اگلے کس ڈرامے پر میں ویڈیو بناؤں اور کس طرح اپنے اس کنٹینٹ کو امپروو کر سکوں. اور ایک اچھا سا کمنٹ بھی کر دیجیے گا کہاں سے دیکھ رہے ہیں اور آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں اور میں کس طرح سے اس چیزوں کو آگے لے کے چلوں. مجھے دیجیے اجازت، نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے، اللہ حافظ.